अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का खैर मकदम करती हूँ ज़ैक स्टडी प्लैनेट पे। तो आज की इस वीडियो में हम सभी सफ़रनामा निगारी के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सफ़रनामा एक ऐसी नसरी सिन्फ है जिसमें मुल्क व बैरून मुल्क के सफ़र के मशाहिदात, मनाज़र और अहम मालूमात को अदबी पैराए में बयान किया जाता है। एक बार फिर रिपीट करूँगी। सफ़रनामा एक ऐसी नसरी सिन्फ है जिसमें मुल्क व बैरून मुल्क के सफ़र के मुशाहिदात, मनाज़र और अहम मालूमात को अदबी पैराए में बयान किया जाता है। उर्दू में सफ़रनामे की रवायत 19वीं सदी के वक्त से मिलती है। कब से? 19वीं सदी। सफ़रनामों की तारीख़ में यूसुफ खां कंबल पोश हैदराबादी के सफ़रनामे अजायबात फ़रंग को उर्दू का पहला नसरी सफ़रनामा करार दिया गया है। अजायबात फ़रंग जिसको लिखा है यूसुफ खां कंबल पोश हैदराबादी ने, ये उर्दू का पहला नसरी सफ़रनामा है। ये 1847 यानी 1847 में तारीख़ यूसुफ़ी के नाम से शाये हुआ था। अजायबात फ़रंग किसके नाम से शाये हुआ था? तो 1847 में तारीख़ यूसुफ़ी के नाम से शाये हुआ था। इसमें कलकत्ता से इंग्लिस्तान का बहरी सफ़र के रुदात बयान हुई है। तो अजायबात फ़रंग में कहाँ का सफ़र बयान है? कलकत्ता से इंग्लिस्तान। इस सफ़रनामे के अंदाज़ तहरीर से उस वक्त की उर्दू नस्र का अंदाज़ा होता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की सयाहत ईरान और शिबली के सफ़रनामा रोम व मिस्र व शाम को इस सिन्फ की इब्तदाई शक्ल कहा जा सकता है। दूसरे सफ़रनामा लिखने वालों में मोहम्मद हिदायतुल्लाह, मौलवी मसीहुद्दीन और मोहम्मद उमर अली ख़ां के नाम नाकाबिले ज़िक्र हैं। एक बार फिर से रिपीट करूँगी। दूसरे सफ़रनामा लिखने वालों में मोहम्मद हिदायतुल्लाह, मौलवी मसीहुद्दीन और मोहम्मद उमर अली ख़ां के नाम काबिले ज़िक्र हैं। क्या है? काबिले ज़िक्र हैं। 20वीं सदी के इब्तदाई सफ़रनामों में एक अहम सफ़रनामा मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी का सफ़र हिजाज़ है। 20वीं सदी के इब्तदाई सफ़रनामों में एक अहम सफ़रनामा मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी का सफ़र हिजाज़ है। मजहबी और इल्मी लिहाज से इस सफ़रनामे की बड़ी अहमियत है। कौन से सफ़रनामे की? सफ़र हिजाज़। इस नौ के दूसरे सफ़रनामों में मुख्तार मुफ्ती का लब्बैक, स्वालिहा आबिद हुसैन का दियार हबीब, अहमद सईद मलिहाबादी का बगदाद से मदीने मुनव्वरा तक अदबी लिहाज से अहम है। काजी अब्दुल गफ्फार का नक्श फ़रंग, बेगम हज़रत मोहानी का सफ़रनामा, बेगम हज़रत मोहानी का सफ़रनामा इराक़, सैयद सुलेमान नदवी का सफ़र अफ़गानिस्तान, ख्वाजा अहमद अब्बास का मुसाफिर की डायरी, आगा अशरफ के लंदन से आदाब अर्ज़ और देश से बाहर, बेगम रियाजुद्दीन के सात समंदर पार और धनक पर कदम, जमीलुद्दीन आली के तमाशा मेरे आगे और दुनिया मेरे आगे, इब्ने इंशा दुनिया गोल है, चलते हो तो चीन को चलिए, और इब्ने बतूता के ताक़ुब में, ये अक्सर करके एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। यानी इब्ने इंशा के सफ़रनामे कौन कौन से हैं? दुनिया गोल है, चलते हो तो चीन को चलिए और इब्ने बतूता के ताक़ुब में। क़ुर्रतुल ऐन हैदर का जहान दीगर, शफ़ीक़ुर रहमान के दजला, बरसाती और डेन्यूब अशफ़ाक़, अहमद के चिंगो, पाकिस्तान, अर्श मुनव्वर और सफ़र दर सफ़र, एहतशाम हुसैन का साहिल और समंदर, वज़ीर आगा का एक तवील मुलाकात, रामलाल के जर्द पत्तों की बहार, ख्वाब सफ़र, इंतज़ार हुसैन के ज़मीन देख फलक देख,
मुमताज़ मुफ्ती का हिंद यात्रा, जोगिंदर पाल का पाकिस्तान यात्रा, मुंतशिर हुसैन ताड़ू के इंदलिस में अजनबी, निकले तेरी तलाश में और खाना बदोश वगैरह 20वीं सदी के दीगर अहम सफ़रनामे हैं। एक बार मैं फिर से रिपीट करूंगी ये पैराग्राफ ताकि आप सभी को अच्छे से समझ में आ जाए। काजी अब्दुल गफ्फार का नक्श फिरंग, बेगम हजरत मोहानी का सफ़रनामा इराक़, सैयद सुलेमान नदवी का सफ़र अफ़गानिस्तान, ख्वाजा अहमद अब्बास का मुसाफिर की डायरी, आगा अशरफ के लंदन से आदाब अर्ज़ और देश से बाहर, बेगम अख्तर रियाजुद्दीन के सात समंदर पार और धनक पर कदम, जमीलुद्दीन आली के तमाशा मेरे आगे और दुनिया मेरे आगे, इब्ने इंशा दुनिया गोल है, चलते हो तो चीन को चलिए, इब्ने बतूता के ताक़ुब में, कुरतुल ऐन हैदर का जहान दीगर, शफीकुर रहमान का दजला, बरसाती और डेन्यूब, अशफाक अहमद के चंगो पाकिस्तान, अर्श मुनव्वर और सफ़र दर सफ़र, एहतशाम हुसैन का साहिल और समंदर, वज़ीर आगा का एक तवील मुलाकात, रामलाल के जर्द पत्तों की बहार, ख्वाब और ख्वाब सफ़र, इंतज़ार हुसैन के ज़मी देख फलक देख, मुमताज़ मुफ्ती का हिंद यात्रा, जोगिंदर पाल का पाकिस्तान यात्रा, मुस्तसिर हुसैन केताड़ू के अंदलिस में अजनबी, निकले तेरी तलाश में और खाना बदोश वगैरह 20वीं सदी के दीगर अहम सफ़रनामे हैं। आज हम सभी इस वीडियो में सवाने निगारी के बारे में जानेंगे, तो सभी बहुत ध्यान से सुनेंगे। सवाने निगारी। सवाने उम्री अदब की एक ऐसी सिन्फ है जिसमें किसी फ़र्द की ज़िंदगी के हालात, वाक़यात यानी पैदाइश से लेकर मौत तक के तमाम अहवाल व कवाइफ को इस अंदाज से पेश किया जाता है कि उसकी ज़िंदगी के तमाम गोशे नुमायाँ हो जाते हैं। एक बार फिर से रिपीट कर दूं, सवाने उम्री अदब की एक ऐसी सिन्फ है जिसमें किसी फ़र्द की ज़िंदगी के हालात, वाक़यात यानी पैदाइश से लेकर ज़िंदगी तक के तमाम अहवाल व कवाइफ को इस अंदाज से पेश किया जाता है कि उसकी ज़िंदगी के तमाम गोशे नुमायाँ हो जाते हैं। गर्ज़ की सवाने उम्री में किसी इंसान की पैदाइश, उसका ख़ानदानी पश मंज़र, आदात व अतवार व ज़हनी तासुरात व तजुर्बात की मुकम्मल तस्वीर पेश की जाती है। गर्ज़ की सवाने उम्री में किसी इंसान की पैदाइश, उसका ख़ानदानी पस मंज़र, आदात व अतवार व ज़हनी तासुरात व तजुर्बात की मुकम्मल तस्वीर पेश की जाती है। इसका मौजू कोई दूसरा अफराद भी हो सकता है या फिर खुद मुसन्निफ, यानी कहने का मतलब है जो मुसन्निफ है वो अपने ऊपर भी लिख सकता है या फिर किसी दूसरे फ़र्द के ऊपर भी सवाने निगारी कर सकता है। जबकि जब एक मुसन्निफ किसी दूसरे शख्स की ज़िंदगी के हालात, वाक़यात को बयान करता है तो उसे सवाने उम्री कहा जाता है। जब एक मुसन्निफ किसी दूसरे शख्स की ज़िंदगी के हालात व वाक़यात को बयान करता है तो उसे सवाने उम्री कहा जाता है। जब मुसन्निफ खुद अपनी ज़िंदगी के हालात, वाक़यात और तजुर्बात व मुशाहिदात को मौजू बनाता है तो उसे खुद नविश्त सवाने से मौसूम किया जाता है। रिपीट करती हूँ, जब एक मुसन्निफ खुद अपनी ज़िंदगी के हालात व वाक़यात व तजुर्बात व मुशाहिदात को मौजू बनाता है तो उसे खुद नविश्त सवाने से मौसूम किया जाता है। उर्दू में सवाने निगारी का आगाज़ मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की लिखी हुई सवाने कुतुब से हुआ है। यानी जो सवाने निगारी का आगाज़ हुआ है तो किसने किया? सबसे पहला किसने किया था? मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने की थी। उन्होंने फ़ारसी के मशहूर अदीब सादी शेराज़ी की सवाने हयात सादी किसके ऊपर लिखी?
فارسی کے مشہور ادیب سعدی شیرازی۔ مرزا اسد اللہ خان غالب کی سوانح یادگار غالب کس نے لکھی ہے؟ یہ مولانا الطاف حسین حالی نے۔ یادگار غالب کس نے لکھی؟ مولانا الطاف حسین حالی نے۔ کس کے اوپر؟ مرزا اسد اللہ خان غالب کی سوانح لکھی یادگار غالب۔ اور سر سید احمد خان کی سوانح حیات جاوید۔ حیات جاوید کس نے لکھی؟ مولانا الطاف حسین حالی نے۔ کس کے اوپر لکھی؟ سر سید احمد خان کے اوپر لکھی حیات جاوید۔ شبلی نعمانی نے قدیم مشاہیر کی سوانح عمری پر زیادہ توجہ کی۔ انہوں نے اردو میں سوانح نگاری کی روایت کو استحکام اور ایک خاص معیار عطا کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ المامون، سیرت النعمان، الفاروق، الغزالی اور سوانح مولانا روم ان کی لکھی ہوئی اہم سوانح عمریاں ہیں۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دوں، یعنی علامہ شبلی نے اردو میں سوانح نگاری کی روایت کو استحکام اور ایک خاص معیار عطا کرنے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ المامون، سیرت النعمان، الفاروق، الغزالی اور سوانح مولانا روم ان کی لکھی ہوئی اہم سوانح عمریاں ہیں۔ کن کی؟ مولانا شبلی کی۔ شبلی نے سیرت النبی کی تصنیف کا کام شروع کیا، جسے ان کے شاگرد سید سلیمان ندوی نے ان کی وفات کے بعد مکمل کیا۔ یعنی جب شبلی نعمانی سیرت النبی کی تصنیف کر رہے تھے تو ان کی وفات ہو گئی۔ اس کے بعد اس کو مکمل کیا کس نے؟ سید سلیمان ندوی نے، جو کہ ان کے شاگرد تھے۔ 20ویں صدی میں دھیان دیں گے، 20ویں صدی میں سوانح نگاری کے فن کو کافی فروغ حاصل ہوا۔ کون سی صدی میں؟ 20ویں صدی میں۔ 20ویں صدی میں سوانح نگاری کے فن کو کافی فروغ حاصل ہوا اور کئی سوانح عمریاں اور خود نوشتیں لکھی گئیں، جن میں عبدالسلام ندوی کی اقبال کامل، سید سلیمان ندوی کی سیرت عائشہ، حیات شبلی، غلام رسول مہر کی غالب، قاضی عبدالغفار کی آثار جمال الدین افغانی۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کرتی ہوں، عبدالسلام ندوی کی اقبال کامل، سید سلیمان ندوی کی سیرت عائشہ، حیات شبلی، غلام رسول مہر کی غالب، قاضی عبدالغفار کی آثار جمال الدین افغانی اور آثار ابوالکلام آزاد، مولانا عبدالماجد دریابادی کی حکیم الامت، نقوش و تاثرات صالحہ عابد حسین کی یادگار حالی وغیرہ مشاہیر پر لکھی گئی اہم سوانح عمریاں ہیں۔ اس سوانح عمریوں کی خاص صفت یہ ہے کہ ان میں عقیدت کے رنگ کے باوجود تحقیق و دیانتداری سے کام لیا گیا۔ ان سوانح نگاروں نے اپنے لطیف پیرائے اظہار کے ذریعے سوانح نگاری کے فن کو جلا بخشنے کی کامیاب کوشش کی ہے۔ اس سوانح عمریوں کو پڑھتے وقت قاری کو نہ صرف اس مشاہیر کی ذاتی زندگی کے حالات و کوائف سے آگاہی حاصل ہوتی ہے، بلکہ ان کے عہد کی تہذیبی و ثقافتی فضا اور سیاسی و سماجی صورتحال سے متعلق بھرپور معلومات بھی حاصل ہو جاتی ہے۔ اردو سوانح نگاری کی ابتدا مشاہیر کی سوانح عمریوں سے ہوئی، لیکن جلد ہی خود نوشت سوانح عمریوں کی طرف بھی توجہ کی گئی۔ اردو میں پہلی خود نوشت سوانح مولانا جعفر تھانیشور نے تواریخ عجیب کے نام سے لکھی۔ پھر سے میں بتا دوں کہ اردو میں پہلی خود نوشت سوانح مولانا جعفر تھانیشوری نے تواریخ عجیب کے نام سے لکھا تھا۔ کس کے نام سے لکھا تھا؟ تواریخ عجیب کے نام سے لکھی یہ خود نوشت ہے۔ اس میں مولانا جعفر تھانیشوری نے کالے پانی کی سزا کے طور پر انڈمان میں گزارے ہوئے اپنے اوقات و حالات کو بہت انداز میں پیش کیا ہے۔ یعنی انڈمان میں جو کالے پانی کی سزا ہوتی تھی اس کے اوپر تھانیشوری یعنی جعفر تھانیشوری صاحب نے جو ایک لکھی تھی خود نوشت تواریخ عجیب، یہ ہے۔ اس کے بعد لکھی جانے والی اہم خود نوشت سوانح عمریوں میں خواجہ حسن نظامی کی آپ بیتی،
ابوال کلام آزاد کی تذکرہ، سر رضا علی کی اعمال نامہ، ظفر حسن ایبک کی آپ بیتی، مولانا حسین احمد مدنی کی نقش حیات، شاد عظیم آبادی کی شاد کی کہانی شاد کی زبانی، اعجاز حسین کی میری دنیا، یوسف حسین کی یادوں کی دنیا، جوش ملیح آبادی کی یادوں کی بارات، کلیم الدین احمد کی اپنی تلاش میں، آل احمد سرور کی خواب باقی ہیں۔ ایک بار پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں کہ تھانیشوری صاحب نے یعنی جعفر تھانیشوری صاحب نے جو تواریخ عجیب لکھی تھی کالے پانی کی سزا کے طور پر، انڈمان میں جو سزا جس کو ملتی تھی، اس کے بعد جو اہم خود نوشت عمریاں لکھی گئی تھی ان میں کون کون سی ہیں؟ خواجہ حسن نظامی کی آپ بیتی، ابوال کلام آزاد کی تذکرہ، سر رضا علی کی اعمال نامہ، ظفر حسن ایبک کی آپ بیتی، مولانا حسین احمد مدنی کی نقش حیات، شاد عظیم آبادی کی شاد کی کہانی شاد کی زبانی، اعجاز حسین کی میری دنیا، یوسف حسین خان کی یادوں کی دنیا، جوش ملیح آبادی کی یادوں کی بارات، کلیم الدین احمد کی اپنی تلاش میں، آل احمد سرور کی خواب باقی ہیں، قدرت اللہ شہاب کی شہاب نامہ، مشتاق احمد یوسف کی زرگزشت، خواجہ غلام السیدین کی مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں، عبد الماجد دریابادی کی آپ بیتی، اختر الایمان کی اس آباد خرابے میں، مسعود حسین خان کی ورود مسعود اور سید محمد عقیل رضوی کی گو دھول وغیرہ قابل ذکر ہے۔ یہ خود نوشت سوانح عمریاں اردو کے ادبی سرمایہ میں اہم اضافہ ہے۔ آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، سبسکرائب، شیئر کرنا نہ بھولیں۔